वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, बात हम कर रहे थे कि जो आपने ख्वाब देखे होते हैं या जो आपने एक अपने लिए रास्ता या मंजिल का तयन किया होता है, कभी कभार आप हो सकता है वहाँ पहुँचें लेकिन या तो किसी दूसरे रास्ते से पहुँचें या आपके लिए कोई बड़ी इसके अंदर अच्छाई मौजूद हो और आपने अपने लिए बहुत छोटा सा ख्वाब देखा है। मैं अक्सर लोगों को बताती हूँ कि व्हेन आई वाज इन ए लेवल्स ऑल आई वांटेड टू डू वाज ट्रैवल द वर्ल्ड, लेकिन ऑब्वियसली कमिंग फ्रॉम एन अपर मिडिल क्लास फैमिली जहाँ पे आप एल्डेस्ट हैं, आपके और बहन भाई भी हैं, तो ऐसा लगता नहीं था कि कोई ज़रिया बनेगा। एंड देन सडनली व्हेन आई वाज इन द डिबेटिंग सर्किट, तो मैंने एक वक्त ऐसा भी गुजारा इन माय स्टूडेंट लाइफ कि एवरी 3 मंथ्स हम एक नए मुल्क में होते थे, एक नए शहर में होते थे, एक नए कंपटीशन में होते थे और अपने बलबूते पे किया। यानी उस बारे में बड़ी उस वक्त एक फ़ख्र भी महसूस करते थे कि यार किसी से पैसे नहीं मांगे, स्कॉलरशिप मिली है या कोई फंडिंग मिली है, स्पॉन्सरशिप मिली है, टू गो फॉर इट। तो आपका ख्वाब पूरा होता है, रास्ता क्या बनेगा आपको नहीं पता, लेकिन वाइल यू आर ट्राइंग टू फिगर आउट एंड यू आर सो ब्रोकन, या आप अपने इर्द गिर्द उसी तरह के लोगों से मिल रहे हैं जो आपकी हिम्मत बंधाने के बजाय उसको तोड़ रहे हैं, तब क्या करना चाहिए? सोहबत और सपोर्ट सिस्टम का कितना इम्पैक्ट होता है? गाजी, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट शुड वन डू अगर आप हार्ट ब्रोकन हैं और 3-4 दोस्तों के साथ, वो जैसे ब्रेक में भी बात कर रहे थे, प्रैक्टिस है, रोज़ बैठ के जो है ना गिरिया करते हैं हम इस बात पे। गिरिया करना तो आई पर्सनली थिंक कि अगर इफ़ यू नीड टू मोर्न एंड इफ़ यू नीड टू गेट लेट इट आउट तो दैट्स परफेक्टली फाइन। और बल्कि हम ये भी गुफ्तगू कर रहे थे कि मर्दों को स्पेसिफिकली बताया जाता है यार तुमने ना स्ट्रॉन्ग होकर रहना है, जाके अगर तुम्हें दर्द भी हो, तकलीफ भी हो, जाके तो रोना नहीं है, अपने आप को वीक नहीं जाहिर करना। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये दिस नोशन इज़ कम्प्लीटली फॉल्स। अगर आपको तकलीफ हो, अगर आपको दर्द हो रही है, अगर आपको किसी भी चीज़ पे, और वो अमूमन ऐसी चीज़ें होती हैं जिस पे कहा जाता है कि रोना नहीं है, जो चीज़ें बाकी सारे देख रहे हैं कि यार ये देखो ये रोएगा, ये रोना तो बड़ा वीक होता है, जाके यार तू मर्द बन जाके ये स्ट्रॉन्ग हो आपस की बात है। ये सबक तो अब खवातीन को भी पढ़ा दिया गया है कि हाइपर इंडिपेंडेंट हो जाओ, किसी पे डिपेंड ही नहीं करना है, और रोना ही नहीं और एक्सप्रेस ही नहीं करना, अंदर रखो जाके, एंड दैट इटसेल्फ इज साइनिंग अप फॉर फेलियर। लेकिन ऐसे लोगों से अपने आप को सपोर्ट सिस्टम बनाना, वो सोहबत इज़ अ वेरी खूबसूरत वर्ड, इसलिए क्योंकि सोहबत की कोई मिसाल ऐसे है कि अगर आप किसी अतार की दुकान पे, किसी ऐसी परफ्यूम की दुकान पे आप बैठे हैं और जब आप वहाँ से जाएंगे तो आपकी बॉडी से नेचुरली खुशबू आएगी, बिकॉज यू विल अब्जॉर्ब दैट एंटायर एनर्जी। और अगर आप किसी कोयले के काम पे बैठे हुए जाके, और अगर आपने कुछ काम नहीं भी किया लेकिन आप बैठे बैठे ही, तो आप देखेंगे कि आपके कपड़ों पे दाग होंगे, कहीं ना कहीं वो दाग लग चुके होंगे। तो अपने आप को ऐसे लोगों से सराउंड करें जो कि एक्चुअली आपका सपोर्ट सिस्टम हो, एज अपोज टू ऐसे लोग जो आपको कॉन्स्टेंटली पुल डाउन कर रहे हो। और तैमूर, अगर आपके गाजी अगर लोगों को अगर देखते हैं कि जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं जिनसे आप कट ऑफ नहीं कर सकते और वही टॉक्सिक हैं, वही आपकी हिम्मत को तोड़ रहे हैं, जैसे अभी हम मिसाल दे रहे थे रोमांटिक ब्रेकडाउन्स की, लड़की हो या लड़का हो, हम उसको ग्रीविंग पीरियड ही नहीं देते, हम चाहते हैं जल्दी से कहीं और इसकी शादी कर लें, विच इट सेल्फ इज़ टॉक्सिक एडवाइस। हो सकता है घर वाले मोहब्बत में या आपको सपोर्ट करने के लिए कर रहे हो, बट इट्स नॉट द काइंड ऑफ एडवाइस यू नीड एट दैट टाइम, तब क्या करें? जो घर वाले, अच्छा सबसे पहली जो चीज़, स्पेशली फॉर यंग पीपल एज वेल, कि डेवलपिंग एम्पैथी, या जो चीज़ मेरे वालिद साहब, मेरी वालदा, मेरे घर वाले, खाला फूफो जो भी एडवाइस दे रहे हैं वो अपने नज़रिए से एडवाइस दे रहे हैं, और उनके जहन में आपकी बेहतरी है, लेकिन उनकी बेहतरी उनके नज़रिए से कुछ और तरीके में कि जी ऐसे कर लो वैसे कर लो। जो एक आइडिया ऑफ बाउंड्रीज, नॉट नेसेसरली फिजिकल बाउंड्री कि आपने लोगों को दूर ना करें, लेकिन ठीक है जी उनकी एक एडवाइस है, थैंक यू वेरी मच, सुन ली हमने बात, अब ज़रूरी नहीं कि उस पर अमल की जाए, लेकिन एक इज़्ज़त से एक बात सुने, उनके साथ एंगेज करें जाके, लेकिन डू व्हाट रियली कम्स टू योर हार्ट, व्हाट यू थिंक इज़ द राइट थिंग टू डू, एंड हैविंग अ सपोर्ट सर्कल। एक जो चीज़ जो बड़ी अंडररेटेड चीज़ मुझे महसूस होती है, इज़ बेसिकली हैविंग जेन्युइन फ्रेंड्स। जेन्युइन फ्रेंड का मतलब ये नहीं वो दोस्त जिनसे मैंने शाम को भी मिलना है, रात को भी मिलना है, बट एक बड़ी इसके आराम से इसकी मिसाल है कि सम फ्रेंडशिप्स आर फ्रेंडशिप्स फॉर अ गुड टाइम एंड सम फ्रेंडशिप्स आर फ्रेंडशिप्स फॉर अ लॉन्ग टाइम। द लॉन्ग टाइम वाली जो फ्रेंडशिप्स होती हैं वो फ्रेंडशिप्स होती हैं जिसमें यू हैव डिफिकल्ट कन्वर्सेशन। आप लोगों को बता दें कि यार है तो तू मेरा दोस्त, लेकिन मुझे लग रहा है तूने ज्यादती की है इसमें जाके, या हो सकता है तू ये गलत सोच रहा है, इस तरीके से सोच ले, बजाय कि हाँ यार तू सही कर रहा है, जाके यू इंडिपेंडेंट हो जा, तू ये कर ले, अच्छा लड़ाई हुई घर में जाके तलाक दो 1 सेकंड में जाके। वो ऐसे लोग हैं जो कि अच्छे वक्तों में तो आपके साथ हैं, लेकिन क्या ये वो लोग हैं जो आपके साथ लॉन्ग टर्म में भी हैं और आपको ना सिर्फ कि आपकी तारीफ या तायद कर रहे हैं, बल्कि ऐसे डिसीजन में जहाँ पे आपने गलत डिसीजन लिया हो तो आपकी तरदीद भी कर रहे हो, आपको आईना भी दिखा रहे हो, आपको बेहतर मशवरा दे रहे हैं, जिसको हम कहते हैं ना कि ये भी सदका जारिया है जो आप दूसरों को मशवरा देते हो। तभी सबसे ऑनेस्ट मशवरा देना चाहिए, वो मशवरा देना चाहिए जो आपकी भी अगर वही सिचुएशन हो तो आप खुद भी अपने ऊपर अप्लाई करेंगे। लेकिन रबिया, जब हम बात करते हैं अगेन दोनों जेंडर्स को अगर कंपेयर कर लें, ज़्यादा इम्प्रेशनेबल कौन होते हैं? हमारी सोशल कंडीशनिंग में
دوسروں کی رائے سے اپنا مسئلہ سالو کرنے کی ٹینڈنسی مردوں میں زیادہ یا عورتوں میں؟ عورتوں میں ہاں ٹھیک ہے. جو سن رہی ہوں گی ان کو ایسا لگے کہ آل آف سڈن عورتیں بول دیا, کیونکہ فیمیلس آر ایموشنلی وائرڈ. وہ نا لاجیکل مائنڈ سیٹ سے بعد میں سوچتی ہیں, وہ سوچتی ہیں ایموشن سے. اگر آپ کو تکلیف ہے تو میں آپ کی تکلیف کو پہلے سمجھنے کی کوشش کروں گی, اور میرے اندر یہ ایک پاور آٹومیٹکلی ہے جو رب کی طرف سے ہے کہ میرے اندر ہیلنگ سینس بہت زیادہ ہیں چیزوں کو لے کر, انٹیوشنس کے سینس بہت زیادہ ہیں. مردوں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں لیٹ می جسٹ ڈو اٹ, اف آئی نیڈ ہیلپ آئی ول ٹیک اٹ. وومنس کہتی ہیں لیٹ می جسٹ ڈسکس اٹ, ہم سارٹ کرتے ہیں دین ڈیسائڈ کرتے ہیں. ان کا پروسیس لمبا ہوتا ہے, ان کا پروسیس شارٹ ہوتا ہے, اور یہ دونوں طریقے سے بالکل ٹھیک ہوتا ہے. اچھا NFI میں انٹرجیکٹ, میں نے کئی لوگوں میں یہ پیٹرن بھی محسوس کیا کہ ایک سچویشن اگر پرابلم دے رہی ہے, مثال کے طور پہ ہسبینڈ کے ساتھ نہیں بن رہی, بچے کوئی مشکل آپ کے ایٹیٹیوڈ آپ کو دے رہے ہیں, یا ساس کے ساتھ نہیں بن رہی, اٹس اے لنگرنگ پرابلم. بالکل. بہت دفعہ خواتین اس کے اوپر کتھارسس کر کے یا کسی سے ڈسکس کر کے ان کی جو ایک ہائپ اندر ڈیولپ ہوئی ہوتی ہے, بھڑاس ہوتی ہے, وہ نکل جاتی ہے, اس کے بعد کرنا کچھ نہیں ہوتا. یہ بھی ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو آزمائش ہے نا, یہ آزمائش کو بھی کنٹینیو کرنا ہے. اگلا کوئی کہے بھی تو ٹھیک ہے اپنا پھر ایسا ختم کر لو, وہ سوچ کے کہ ہاں جی ختم ہوگا, زندگی کتنی سکون میں آ جائے گی, اسی گریٹیفیکیشن میں چلی جاتی ہیں, اینڈ دین دے ڈونٹ ڈو اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. ہیو یو نوٹس دس پیٹرن؟ بالکل. اور اس میں فیمیلس کی نیڈ ہے بات کرنے کی, اور وہ چاہتی ہیں کہ ان کو لوگ سنیں. جو ایک انٹرنل باٹل ہے, جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ آپ جتنا سنو گے ان کو, آپ کو ان کے درمیان میں وہ ایموشنل کانٹینٹ نظر آئیں گے. We don't need solutions all the time, right? We don't want to break the relationships. ہمیں اپنی ساس سے, بچوں سے, ہسبینڈ سے مسئلے ہیں, ہمیں پتہ ہے, مگر ہم نے کہیں نہ کہیں مینٹلی اس چیز کو سمجھا ہوا ہے کہ یار یہ تو ہمیشہ ساتھ رہنے والے. جو آپ نے بات کی کہ ہم اس کو ریزالو کیوں نہیں کرتے. ریزولوشن کمس ود وہ دونوں پوائنٹس کی طرف سے. آپ کو ایفرٹ لگانی پڑتی ہے, آپ کو اسٹینڈ لینا پڑتا ہے. لڑکوں کے لیے آسانی کیا ہوتی ہے, بول کر چلے جائیں گے, مجھے کسی پہ غصہ آیا ہے, مجھے اسی گھر میں رہنا ہے, تو وہ جو انرجی میری ٹرانسفارم نہیں ہو رہی نا, وہ انرجی ری ایبزارب ہو جاتی ہے. اور اسی کے لیے اکثر ہم کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے لیے تھوڑا وقت نکالنا ہے. آپ کو یہ رشتے ایسے ہی ملیں گے, آپ کے رشتے کیونکہ 4 جگہ برتن ہے تو بجیں گے. اب جب وہ بج رہے ہیں وہ خوبصورتی ہے, کیونکہ جب وہ بجیں گے نہیں تو پھر آپ کو خاموشی نظر آئے گی, اور پھر وہ ایک اور پرابلم ہو جائے گی آپ کے لیے. آپ ایسا محسوس کرو گے میرا کنیکشن نہیں ہے لوگوں کے ساتھ. دوسری چیز سر نے بہت اچھی بات کی, باؤنڈریز بناؤ. ہمارے یہاں رشتوں میں باؤنڈری نہیں ہے. ہسبینڈ وائف کی بھی باؤنڈری ہوتی ہے, ماں بچے کی بھی باؤنڈری ہوتی ہے, ان لاس کے ساتھ بھی باؤنڈریز ہوتی ہیں, آفیسز میں بھی باؤنڈریز ہوتی ہیں. ہم باؤنڈریز اس لیے نہیں بناتے, ہمیں ایسے لگتا ہے کہ ہم باؤنڈری بنائیں گے تو ہم ریجٹ ہو جائیں گے. اور جب ہم فائنلی باؤنڈریز بناتے ہیں, ہم اسی ریجڈیٹی کے ساتھ بناتے ہیں, تب وہ باؤنڈری نہیں ہوتی, وہ باربڈ وائر ہوتی ہے. قریب تو آؤ پھر دیکھنا کیا 440 میں وولٹ کا کرنٹ, وہ پھر بالکل اینڈ پروڈکٹ ہو جاتا ہے, وہ اینڈ پروڈکٹ ہو جاتا ہے, ایکسٹریم میں ہوتا ہے. علی آپ کیا کہیں گے کہ اس سے پہلے کیسے رک جائیں, اور خاص طور پہ اگر زندگی میں کوئی فیلئر, کوئی آزمائش آئی گئی ہے, کوئی ہیلتھ چیلنج ہے, فائنانسز کا چیلنج ہے, یا کوئی پرسنل بریک ڈاؤن ہے, اس وقت کس طرح اپنے آپ کو سمیٹیں کہ آپ کے باقی رشتے اس سے افیکٹ نہ ہوں. کئی دفعہ آپ دیکھیں کہ فائنینشیل ڈیفیکلٹی اگر آئی تو باپ کا مزاج اتنا چڑچڑا ہو گیا کہ بچوں کو اپنے سے دور کر لیا, باقی گھر والے آپ سے اکھنانے لگ گئے, باقی چیزوں کو ڈسٹرب کیے بغیر اس وقت سے کیسے گزریں؟ پہلے رابعہ کی بات پہ انہوں نے لائٹر نوٹ, انہوں نے کہا مرد بول کے چلے جاتے ہیں, تو مرد جب واپس آتے ہیں نارمل ہوتے, لیکن خواتین چاہتی ہیں کہ وہیں سے دوبارہ سے شروع کیا جائے. وہ جو بول کے گئے وہ پروسیس ابھی ریبٹل تو آیا نہیں نا اس کا. وہ ایسے ہی ہے. آپ نے جو سوال کیا سدرا, اس کے حوالے سے میں آپ کو کہوں کہ دیکھیں سوسائٹی کا جو, ہماری سوسائٹی میں اسپیشلی جو مین برڈن لیتا ہے وہ مرد لیتا ہے, کیونکہ اسی کے اوپر رسپانسبلٹی ہے کہ اس نے فیملی کو بلڈ بھی کرنا ہے, اس نے فیملی کو کمپوز بھی رکھنا ہے, پروٹیکٹ بھی کرنا ہے, اور اس کی فائنینشیل نیڈس کو بھی پورا کرنا ہے. تو ہر طرح کی چیزوں کو اس نے کرنا ہے. اگر خواتین اس کے لیے سپورٹیو ہیں بھی تو وہ ان کی رسپانسبلٹی کبھی بھی نہیں ہوگی, رسپانسبلٹی آلدو مرد کی ہے. تو ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ساری چیزیں جو پین فیل کر رہے ہیں, فیس کر رہے ہیں, وہ ہم نے گھروں پہ نہیں نکالنا چاہیے, لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کرتے ہیں. Thank you so much Ali, Rabia and Ghazi for being here with us. I think it was a very interesting conversation. بات ساری یہ ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے مشکلوں میں اس مشکل کو سپل اوور ہونے نہیں دینا. کئی لوگ جب صبر کر رہے ہوتے ہیں کہ بڑا صبر کیا, نہیں, صبر از فرام دیٹ ورڈ, یو نو, فرام دا ورڈ گو. اور یہ نہیں کہ پہلے میں نے ساری بھڑاس نکال لی, اس کے بعد اگر میں چپ ہو گئی تو اس کو میں نے صبر کا نام دیا. یو ہیو ٹو پروسیس اے لاٹ آف پینس اینڈ آلسو ویلکم دا گڈ تھنگس وچ آر کمنگ ٹو یو. اگر ہمارا سارا فوکس اس پین کے اوپر ہوتا ہے نا, تو جو اچھائی ہوتی ہے وہ نظر نہیں آتی, اور تبھی وہ برائی ہر چیز پہ حاوی آ جاتی ہے. سو لرن ٹو کریٹ دیٹ بیلنس. آل از ویل. اف آل از ناٹ ویل
تو پھر جس طرح ہم نے کہا کہ پکچر ابھی باقی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے, کل آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.